नाज़रीन और सामीईन किराम, आप सबको जाने आलम खां की टीवी चैनल पर बहुत ही ज़्यादा वेलकम है। आज मैं आपसे एक कदर मुश्किल मगर इंतहाई अहम मौजू के बारे में गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप जिस मूड में और जिन फीलिंग्स के साथ मैं आपके साथ इस मौजू पर गुफ्तगू करूँगा, आप उसमें भी शामिल हो जाएंगे, क्योंकि जब तक हम सेम वेवलेंथ पे नहीं होंगे इस मौजू को एंजॉय करना मुश्किल हो जाएगा। दर हकीकत कोई भी मौजू हो, जब हमारा वेवलेंथ नहीं मिलता है, एनर्जी लेवल नहीं मिलता है, फ्रीक्वेंसी नहीं मिलती है, तो कोई भी चीज़ हकीकी मानों में समझा नहीं जा सकता। यानी बोलने वाला अलग, सुनने वाला अलग, मूड में हो या मोड में हो या एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव के साथ एक दूसरे को अप्रोच करते हैं, जॉय मिलना बहुत मुश्किल है। तो बहरहाल आज का ये मौजू दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक आज का सेशन है और एक कल या इसका दूसरा किस्त होगा जो इससे रिलेटेड मौजू के बारे में होगा। जो आज मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ, आपकी खिदमत में कुछ आइडियाज़ रखना चाहता हूँ जिन पर हम कदर गहराई से सोच सकते हैं। आपको मालूम है, मैंने बहुत सारे वीडियोस कम्युनिकेशन स्किल्स पे किए हैं, यानी बैनुल इंसानी जो रिश्ते हैं, नाते हैं, ताल्लुकात हैं, किन चीज़ों पर ये स्ट्रांग हो जाते हैं और किन चीज़ों से ये वीक हो जाते हैं। मैंने इस पर आपसे पहले बहुत हद तक बहुत सारे मौज़ूआत पर गुफ्तगू की है। ये वो गुफ्तगू जारी है, ख़त्म नहीं हुआ। बहुत सारे थीम्स हैं जिन पर गुफ्तगू की जा सकती है। आज जो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो कम्युनिकेशन विद द वर्ल्ड बियॉन्ड है, द बीइंग और बीइंग्स बियॉन्ड है। यानी इंसानी ज़ात और जो कुछ आसपास में हम माहौल देख रहे हैं उनसे मावरा, उससे परे जो हमारा कम्युनिकेशन होता है या उस बुलंद बाला हस्ती या हस्तियों का कम्युनिकेशन होता है इंसान के साथ, उस पर गुफ्तगू करना चाह रहे हैं। तो आज मैं पहले ऊपर से नीचे कम्युनिकेशन कैसे होता है, डिवाइन टू ह्यूमन कम्युनिकेशन कैसे होता है, कुछ फॉर्म्स के बारे में गुफ्तगू करूंगा। तमाम फॉर्म्स पर गुफ्तगू करना इम्पॉसिबल है, क्योंकि हमें मालूम ही नहीं है डिवाइन किन किन सूरतों में दुनिया के हजारों मिलियंस बिलियंस ईयर्स से पहले से मखलूक़ात के साथ किस तरह कम्युनिकेशन है। ये बहुत डिफिकल्ट है जानना। लेकिन जदीद दुनिया में जो कुछ साइंस ने, तारीख ने, आर्कियोलॉजी ने और दूसरे साइंसेस ने हमारी मदद की है कि ये किस तरह कम्युनिकेशन होता है। ऊपर से कम्युनिकेशन नीचे बनीना हुए इंसान के साथ, मावराई हस्तियों का, और नीचे से इंसानों का ऊपर की हस्तियों के साथ या एक हस्ती के साथ कैसे होता है, वो दूसरा मौजू है। ये दोनों आपस में बहुत ही मिले जुले मौजू हैं, लेकिन फोकस करने के लिए आज हम सिर्फ इस पर गुफ्तगू करेंगे कि वो थोड़े बहुत कौन से जराए हैं, सोर्सेस हैं, जिनके मीडियम्स हैं, उनको हम लैंग्वेजेस भी कह सकते हैं, विदाउट वर्ड्स। ऐसे कम्युनिकेशंस भी होते हैं जिनमें वर्ड्स जरूरी नहीं है, सिचुएशनल है वो। तो उसका एक्सपीरियंस कैसे करते हैं। तो
تو میں اس لحاظ سے کچھ گفتگو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. میں نے پچھلے ایک آدھ ویڈیو میں یہ گفتگو کی ہے کہ یہ کمیونیکیشن جو ڈیوائن ٹو ہیومن ہے کئی قسم کی ہوتی ہے. ان میں سے ایک نان وربل ہے، یعنی زبانی قال نہیں ہے. اس ہستی کی طرف سے یا ہستیوں کی طرف سے جو کمیونیکیشن ہوتی ہے بنی نوع انسان کے ساتھ، وہ بنی نوع انسان کی طرح چیخ و پکار چلا چلا کر نہیں ہوتی، بہت خاموشی میں ہوتی ہے، اشاروں کی زبان میں ہوتی ہے، واقعات کی صورت میں ہوتی ہے. جیسے خواب ہے، یہ بھی ایک قسم کا کمیونیکیشن ہے، لیکن مثال دے. خواب میں دیکھیں، جب ہم خواب میں ہوتے ہیں، اگرچہ ہم کچھ سن رہے ہوتے ہیں، کوئی کچھ بول رہے ہوتے ہیں، وہ اس طرح نہیں بولتے ہیں جس طرح عام لوگ بول سکتے ہیں، اور یہ ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ جلدی ہم بھول جاتے ہیں. اور پھر امیجز، میں خود حیران ہو جاتا ہوں کہ کس طرح خواب میں یار عجیب و غریب لوگ جو ہماری زندگی میں تجربے میں آتے ہیں، آئے ہوئے ہیں، یا نہیں آتے ہیں، نہیں آئے ہوئے ہیں، اور کیسے سچویشنز کنسٹرکٹ ہوتی ہیں. وہاں زبان نہیں ہے، سچویشنز ہیں. تو وہ سچویشنز اتنے فریکوینٹلی چینج ہو جاتے ہیں، کبھی کبھار سسٹینڈ ہوتے ہیں، کبھی کبھار فریکوینٹلی چینج ہوتے ہیں. تو وہ ایک وے ہے جس کے ذریعے ڈیوائن کمیونیکیٹ کرتا وداؤٹ اے لینگویج، یعنی ورڈز کے بغیر، سینٹینسز کے بغیر. دوسرا جو ڈیوائن کمیونیکیشن ہے وہ لیونگ لائف ہے، زندگی ہے، زندہ دنیا ہے. یہ جو زندگی کی ہر چیز ہے، چرند و پرند سے لے کر نباتات سے لے کر انسانوں تک، اور ان پر جو حالات گزرتے ہیں، دانا لوگوں کے لیے ان تمام میں اشارے ہیں، کنائے ہیں، میننگز ہیں. مثلا ایک گلاب کا یا چنبیلی کا پھول کھلتا ہے، عام لوگوں کے لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کوئی بکری وہاں آ جائے تو وہ آرام سے اس کو کھا لے. میں نے کچھ پھول لگائے تھے، تو پچھلے دنوں ایک ریبٹ آیا، خرگوش آیا، اور سارے کا سارا پھول کھا گیا. اس کے لیے پھول کھانا ہے، اس کو مزہ آیا ہوگا، تو سارے پھول کھا گئے. بہت سارے انسانوں کی مثال ایسی ہے، حسین چیزیں اس کو دیکھ کر لطف اٹھا نہیں سکتے، کیونکہ وہ اس لیول پہ نہیں، وہ اس طرح وہ بنے نہیں. وہ صرف ان کو فزیکل کھانے یا پینے سے کے ذریعے اس کو جانتے ہیں. حیوانات اس لیے کہتے ہیں زندہ تو ہیں، لیکن عقل کے وہ مراحل، وہ مراتب ان میں ہے نہیں کہ جن کے ذریعے وہ ان چیزوں کو بہتر سمجھ سکے. تو ان کے لیے صرف کھانا پینا ہی ایک ذریعہ ہے. تو پھول دیکھ لیجئے، پھر درخت دیکھ لیجئے. کوئی انسان گھنٹوں گزارے، کوئی درخت ہے کس طرح بڑھتا ہے، جائگانٹک، کیسے برانچ آؤٹ ہو جاتا ہے، اتنے برانچز. میں نے کئی درختوں کے فوٹوز نے کہا اتنے برانچز، اور اتنے اسٹرینج برانچز. وہ کیسے اسٹرکچر کرتا ہے اپنے آپ کو. لیکن ایک چھوٹے سے بیج سے، میں نے درختوں کے بھی کچھ بیج اگائے ہیں، جب کھلتے ہیں تو حیرت ہوتی ہے اتنے چھوٹے بیج سے کیسے پلانٹس اگتے ہیں. تو ایک درخت دیکھ لیں، اسی طرح جانور دیکھ لیں، انتہائی چھوٹے سے چھوٹے کیڑے سے لے کر انتہائی ہیوج انیمل، ہمارے ساتھی ہاتھی کو دیکھ لیجئے کیسے بنائی گئی، یا فطرت کے حساب سے بن گئی ہے، بنائی گئی ہے یا بن گئی ہے، اس بحث میں الجھتے نہیں ہے. تو یہ ہمیں بہت دور لے جائے گا. لیکن بہرحال جو بھی ہے، ایک ہستی ہمارے سامنے ہاتھی کی صورت میں، ایک جائگانٹک انیمل
with certain behaviors, tendencies उसके अंदर मौजूद हैं, वो हमारे लिए एक मुअम्मा है, उसको समझना चाहें इस कदर मुश्किल हो जाए। ये तमाम इस कायनात के अंदर बिखरे हुए हैं, हमारे इर्द गिर्द, हमारे डेली लाइफ में ये तजुर्बे में आते हैं। दाना और सादा लोगों में फर्क यही होता है कि दाना लोग हर चीज पर गौर करते हैं, सादा लोगों के लिए इनकी कोई अहमियत नहीं होती। जैसे दरख्त है तो दरख्त है, बचपन से देखते हैं तो क्या इसमें कौन सी बड़ी बात, हाथी है या शेर है या बकरी है या गाय है या भैंस है, बस हैं जैसे हैं, ठीक है ना जी। ये क्या है, क्यों ऐसे हैं जैसे कि वो हैं या ऊंट है, तो हमारे वो बड़े माना नहीं रखते हैं। जब कुरान फॉर एग्जाम्पल और दुनिया के बहुत सारे जो डिवाइन बुक्स हैं, सेजेस हैं, पैगंबर हैं, औलिया अल्लाह हैं, मिस्टिक्स हैं, थिंकर्स हैं, जब वो किसी चीज को देखते हैं तो वो नॉलेज जनरेट करते हैं अपने आइडियाज के बारे में, अपने फीलिंग्स के बारे में, जो उन चीजों के बारे में महसूस करते हैं, तो एक बड़ी दुनिया वो जनरेट करते हैं। देखिए हम सब बायोलॉजिस्ट नहीं बन सकते हैं, नहीं बन पाते हैं, हमारे मजाज में नहीं, यू नो। लेकिन बहुत सारे लोग मक्खियों से लेके मच्छरों से लेके क्या जो नाम ले उस पर रिसर्च। आप नेशनल जियोग्राफिक के प्रोग्राम्स में आप देखते हैं कैसे कैसे लोगों ने पहाड़ों के चोटियों पर जाकर और समंदरों की गहराइयों में जाकर, मैदानों में जाकर किस किस चीज पर उन्हें रिसर्च नहीं किया। तो जब कुरान ये कहता है फॉर एग्जाम्पल कि ये कायनात के अंदर खुदा की आयात, हर चीज खुदा की एक आयत या आयत है, उर्दू फारसी में हम कहते हैं, अरबी में, तो यानी क्या है, निशानी। किसकी निशानी है? जनरली मफहूम में ये हम कहते हैं कि खुदा की निशानी। क्वेश्चन ये कि कैसे खुदा की निशानी? एक मच्छर है फॉर एग्जाम्पल, खुदा की निशानी कैसे? एक हाथी है, खुदा की निशानी कैसे? कुरान एक मजेदार जगह पे, बहुत सारी जगहों पे, लेकिन एक जगह पे मजेदार तरीके से इंसान को चैलेंज करता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहता है, अफला यंजुरून इला लिबिल कैफ खुलिकत। अरे ये कुछ और नहीं देखते हैं, तो यार आपके कॉन्टेक्स्ट में रेवलेशन है, ये कुछ और नहीं देखते हैं तो जो उनके घरों में, उनके आसपास जो ऊंट हैं, कैमल्स हैं, उन पर गौर क्यों नहीं करते हैं? और इसी तरह 3-4 और चीजों का जिक्र है, शॉर्ट से शॉर्ट करना। पहाड़ों पर गौर क्यों नहीं करते? वैलल जिबाली कैफ नुसिबत, पहाड़ों पर गौर क्यों नहीं करते? कैसे गड़ गई हैं, गाड़ी गई। तो ये तमाम पर गौर करने से कहीं इंसान एक नुक्ते से बहुत बड़े आगे के नुक्ते की तरफ सफर तो नहीं करता। इंसान खुद भी है खुदा निशानी है, ये ऐसे यहाँ नहीं पड़ा हुआ है, ये किसी की निशानी। गौर करें ये किसकी निशानी है, इस पर गौर करने से हमें कैसे पता चलेगा क्या है? तो ये तमाम जो है नॉन वर्बल लैंग्वेज में हमें गौर व फिक्र की दावत देते हैं। ये खुदा कहें, आसमानी, माफाकुल फितरती खुदाओं का तस्वुर जो अदियानी आलम के मुख्तलिफ अदियानी आलम में पाया जाता है, उनके हिसाब से देखें। मसला ये नहीं है एक हैं कई हैं, बात सिर्फ इतनी है जितने भी हैं, एक हैं या ज्यादा हैं, तो वो किस तरह इंसानों से बात करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। तो मैंने आपसे अर्ज किया एक नॉन वर्बल है, तो ये कुल कायनात के जरिए वो इंसानों से बगैर बोले कम्युनिकेशन। दूसरे जो
جو کمیونیکیشن کا طریقہ ہے وہ وربل ہے، یعنی الفاظ کے ذریعے. تو اس میں کس قسم کے کمیونیکیشنز ہوتی ہیں؟ فار ایگزامپل کچھ لوگوں کو خواب میں یا کہیے روحانیت میں، اسپرچویلٹی میں ان کو اشارے ملتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان سے کچھ کہا جاتا ہے. مثلا ایک مشہور فلسفی کے بارے میں مشہور ہے، ان کو خواب میں ایک آواز آئی کہ ارے بھائی کب تک یہ 40 سال تک تو اپنی زندگی میں اسی طرح رہے گا، سوچ کچھ بننا ہے، آپ کو کچھ کرنا ہے. تو جب وہ جھاگ گئے تو وہاں سے انہوں نے سفر کا آغاز کیا. خاصے منسٹر تھے کسی گورنمنٹ میں، تو وہاں سے سفر کا آغاز کیا، اور ان کا یہ سفر ہمیشہ کے لیے تبدیلی کا باعث بنا. وہ کچھ اور سے اور ہے، تفصیل میں نہیں جاتے، شارٹ سے شارٹ کر رہا ہوں کیونکہ ہمارا موضوع اسی پر فوکس ہے کہ خدا یا دوسرے مخلوقات انسان سے کیسے کمیونیکیٹ کرتی ہیں. تو اس لحاظ سے الہام ہے، وجدان ہے، انسپریشن ہے، انٹیوشن ہے، یہ کئی نام دیے جاتے ہیں. انسانوں کو پیغامات ملتے ہیں، چاہے وہ فلسفی ہیں، سائنسدان ہیں، شعراء ہیں، مفکر ہیں، فنکار ہیں، ان کو اس طرح کا انسپریشن مل جاتا جس سے ان کی زندگی یکسر تبدیل ہو کر وہ کچھ سے کچھ بن جاتے ہیں اس کے نتیجے میں، کیونکہ وہ اتنا اثر آفرین ہوتا ہے، اتنا امپیکٹنگ ہوتا ہے کہ وہ کمپلیٹلی بدل جاتے. ایک الہام اور وجدان اور وغیرہ، یہ ایک طریقہ ہے. دوسرا طریقہ جو ہے انکشاف ہے، کشف ہونا، کسی پر کوئی چیز ظاہر ہو جانا. اب یہ روحانی زبان کو آسانی سے جسمانی زبان میں بات یا لائی نہیں جا سکتی ہے. اس کی ایک مثال فار ایگزامپل ابن العربی کی ایک کتاب ہے فتوحات مکیہ. اب یہ فتوحات، میں اس پر غور کر رہا تھا کتنے طریقوں سے اس کی تشریح کی جا سکتی ہے. تو فتوحات مکیہ میں مکن ریولیشنز کا ترجمہ کیا گیا ہے. میری ناقص رائے میں وہ بھی درست ہے، میں اپنے حساب سے لٹرل ٹرانسلیشن پہلا جو کرتا ہوں، فتوحات کہتے ہیں فتح عربی میں افتح الباب، دروازہ کھولو، کھولنے کے معنی کھلتا ہے، کوئی چیز کھلتی ہے انسان کے لیے جو اس سے پہلے کورڈ تھی. جس طرح کلی پھوٹتی ہے اسی طرح کوئی چیز کورڈ ہے وہ منکشف ہو جاتی ہے اس پر، اس لیے اس کے لیے دوسرا لفظ انکشاف کا بھی کیا جاتا ہے. مزیدار قرآنی ورس سے علم نشرح لک صدرک، اے رسول ہم نے تیرا سینہ کشادہ نہیں کیا، اوپن نہیں کیا. اب اس کے ظاہری تشریحات بھی کی گئی تھی، بچپن میں سینہ چاک کر کے اندر سے صفائی کی گئی تھی، وہ واپس جوڑ دیا گیا تھا، ایک تشریح بھی ہے. لیکن ظاہر ہے اسپرچل لٹریسی جن کو ہے وہ اس کو بہت گہرے معنوں میں لیتے ہیں. سینہ کھلنا کیا ہوتا ہے؟ ہم عام زبانوں میں کہتے ہیں نا کہ ہم ایک دوسرے کے لیے کھل کر اور کھل کر ایک دوسرے کے لیے ساتھ بات کریں، کھلیں ایک دوسرے، اپنا دل کشادہ کر کے بات. ایک دلچسپ زبان ہے. تو یہ ایک طریقہ ہے. اور تیسرا طریقہ جو ہے خواب ہے، جو کسی حد تک میں نے ذکر کیا. خوابوں نے دنیا میں بہت سارے لوگوں کو یکسر بدل دیا. خواب ایسے ہوتے ہیں بعض اوقات وہ ایسے ریئل جیسے بھی لگتے ہیں لیکن ان میں بڑے بڑے اشارے ہوتے ہیں. قرآن میں اس کا ذکر ہے اور دیگر کتابوں میں ذکر ہے، شعراء نے ذکر کیا ہے،
فلسفیوں نے اس کے بارے میں باتیں کی ہیں. دنیا میں ہر قسم کی چیزیں جو ہیں لوگوں کے لیے خواب کی صورت میں آ گئی ہیں. خواب کی صورت میں دیکھا ہے. خواب نام ہے لیکن یہ ایک بڑی کائنات ہے. اس کا ایک سائنٹیفک پہلو بھی ہے. ہم فرائیڈ وغیرہ نے اٹمپٹ کیا ہے خواب کو سمجھنے کی جو فزیکل سینس میں سمجھے. فار ایگزامپل بہت سارے خواہشات جو انسان کی پوری نہیں ہوتی ہیں وہ خواب میں آ جاتی ہیں، یا بہت زیادہ چاہتے ہیں، خواہشات ہیں، وہ ڈفرینٹ فارمز میں کس طرح ہمارے سونے کے بعد ظاہر ہو جاتی ہیں. بہت سارے دلچسپ انہوں نے اسٹڈیز کیا ہے. ہمیں پڑھنا چاہیے، آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ نہیں کرنا چاہیے. کتنے بھی روحانی ہیں ہم، اسٹل ان کو بھی دیکھنا چاہیے کیا ان میں بھی کوئی حقیقت ہے، اور یقیناً حقیقت پائیں گے. بہت ساری چیزوں میں یہ بات درست ہے جن سے ہماری شادی نہیں ہو سک رہا، خواب میں ہم دیکھتے ہیں شادی ہو رہی. تو یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو خواب میں ہوتی ہیں. خواب ایک وسیع دنیا ہے، ایک وسیع دنیا ہے. اس میں کچھ چیزیں نہیں آ جاتی ہیں، کچھ چیزیں اس کے اندر ہیرے ہوتے ہیں، ان کو سمجھنا ہوتا ہے. اس لیے ہمیشہ خوابوں کی تشریح ہوتی ہے. مثلا خواب میں آپ انگور دیکھیں تو اس کا مطلب کیا ہے، خواب میں پیسے دیکھیں تو اس کا مطلب کیا ہے. تو یہ اس کے بہت وسیع تشریحات، اس پر بکس لکھی گئی ہیں خوابوں کے تشریح کے بارے میں. لیکن میرا کہنا یہ ہے، جو کچھ میں نے سمجھا ہے اسٹڈی سے، ہر شخص کے لیے خوابوں کی تشریح مختلف ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کے اپنے حالات میں اس کو وہ خواب نظر آتے. تو اس لیے وہ شخص ہی سمجھ سکتا ہے کہ اس کا اشارہ کیا ہو سکتا ہے. کوئی دوسرا اس کو بتا سکتا ہے اپنے لحاظ سے، اپنے خوابوں کے لحاظ سے کہ بھائی اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے. بہرحال تو خواب ایک پاورفل جو ہے اشارہ ہے انسان کے لیے کہ انسان کو کیا کرنا چاہیے، کیا ہو رہا ہے، کیا ہونے والا ہے، کیا ہوا تھا. بہت ہی عجیب و غریب چیزیں نظر آتی ہیں. اس کے علاوہ لاسٹ میں جو ایک کمیونیکیشن ہے، جو وربل کمیونیکیشن، جو الفاظ کے ذریعے کمیونیکیشن، بہت ہی بڑا نام ریویلیشن ہے. انگریزی میں ریویلیشن، اور عربی میں ہم وحی کہتے ہیں. وحی یعنی کوئی طاقت، کوئی روح، کوئی فرشتہ انسان کو جاگتے میں یا خواب میں سرٹن پیغامات پہنچا دیے جاتے ہیں اس شخص کو کہ اس کو کرنا کیا ہے. انٹرسٹنگلی انف قرآن کے اندر اس وحی کا تصور جو ہے بہت وسیع ہے. یوزولی یہ بہت محدود کیا گیا ہے انسانوں کے ساتھ. یہ اور مخلوقات کے لیے بھی وحی کا لفظ استعمال ہوا ہے. تو خداوند رب العزت اسلام کے عقائد کے مطابق، دوسروں کے بہت ساروں کے عقائد کے مطابق، جو بھی ماورائی مخلوقات ہیں، خدا ہیں، تو ان کا بنینا انسان کے ساتھ رابطہ ہونا اور ان کو یا تو آنے والے واقعات بتا دینا، یا انسان کو کیا کرنا چاہیے نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی ایک پیغام دینا. اس قسم کا کمیونیکیشن جو ہے وہ ڈیوائن کمیونیکیشن ہوتا ہے. یہ لوگ عموماً عربی زبان کے حوالے سے رسول کہلائے گئے ہیں، نبی یا انبیاء کہلائے گئے ہیں. بائی دا وے نبی کا مطلب کیا ہے؟ خبر دینے والا. نبی کا مطلب خبر دینے والا، اور رسول کا مطلب پیغام دینے والا. جس کو کہیں سے پیغام ملا اور وہ آگے لوگوں کو پہنچانا ان کی ذمہ داری ہے. تو وہ بعض اوقات ایسے پیغامات ہوتے ہیں جو انسانوں کا کایا پلٹ دے. جیسے مشہور بڑے پیغمبر آپ دیکھ لیجئے جنہوں نے دنیا کے اندر سچائی کی کیسے تعلیم دی، معاشرے میں انسانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ، خود کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے اس کے بارے میں تعلیم دی،
और फिर उसके नतीजे में माशरे के अंदर बहुत बड़े बड़े इनकलाबात आए। पैगंबरों के कुछ अपने ज़माने में आए और फिर ज़्यादातर जो इनकलाब आया वो आहिस्ता आहिस्ता अनफोल्ड हुआ। इन्हें मिसाल लीजिए, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अपने ज़माने में पैगामात दे रहे थे तो कहा जाता 60-70 लोग, ज़्यादा 100 लोग समझ लीजिए, 200। लेकिन अभी 2020 आप हिसाब करें 21 तक, ये समझ लें कि ये तकरीबन 1.5 बिलियन 2 बिलियन के रेंज में उस एक वाहिद शख्स जो छोटे से पैगामात लेके आए थे, थोड़े सा पैगामात, बहुत ज्यादा नहीं थे, लाए थे, उसका इम्पैक्ट आज तक इतना है। बड़ी दिलचस्प बात है ना। कहते हैं किसी ने हसन इससे गालिबन एक फलसफी से कहें, नामों के बारे में कंफ्यूजन है, तो पूछा गया था कि भाई आप इतने ज़हीन दाना शख्स हैं और पैगंबर देखो तो सादा अनपढ़ अमूमन होते हैं, इतना बड़ा इम्पैक्ट ये कैसे होता है? बोला यही तो फर्क है हम लोगों में और जो अंबिया होते हैं या रसूल होते हैं उनमें, यही तो फर्क है। सादा होने के बावजूद सादा बातें, लव योर नेबर, अपने जो ना साये से प्यार करो, गरीब गुरबा की खिदमत करो, सादा सादा जो कोई भी कर सकता है। लेकिन उन्होंने जो बातें की सादा बातें थी, बहुत ही फलसफियाना, सुकरात और अफलातून या अरस्तु की तरह बातें नहीं थी, सादा सादा बातें थी, अखलाक की बातें या दीन की बातें या रूह की बातें। उसका इम्पैक्ट आज तक बड़े से बड़े इंसानों पर वो असरअंदाज हुए हैं। यह होता है पावर ऑफ रेवलेशन। एक जब चीज रिवील हो जाती है, मुझे उम्मीद है आप में से बहुत सारे लोगों ने अपनी जिंदगी में यह महसूस किया होगा कि कोई चीज हम पर जब रिवील हो जाती है अंदर से, कोई नुक्ता जो हमारी समझ में नहीं आता था सडनली समझ में आता है, तो क्या होता है। अर्शिमेदेस की मिसाल मशहूर है, निहाते हुए जो उसका की परेशानी थी उसका हल निकला तो वो बगैर कपड़ों के बाजार निकला। यूरेका यूरेका के द्वारा पा लिया पा लिया पा लिया। ये इतना असर आफरीन होता है। तो ये जो चंद मैं लेयर्स बता रहा हूँ या टाइप्स ऑफ रेवलेशंस हैं इंसान के लिए, इंस्पिरेशंस हैं, वजदान हैं। बहुत सारे लोग इस दुनिया के अंदर, मगर गिने चुने लोग यकीनन जब महसूस करते हैं तो दुनिया का काया पलट देते हैं, अपने सोसाइटी के रुख को एक डिफरेंट डगर पे डालते हैं। अच्छा बुरा छोड़ दीजिए, एक डिफरेंट डगर पे ही डाल देते हैं और सदियों तक, हजारों सालों तक उसका इम्पैक्ट कंटिन्यू रहता है। क्योंकि ये एक इस कदर मिस्टीरियस चीज है, कुछ समझ में आती है बातें, कुछ समझ में नहीं आती है। दुनिया की कोई भी आसमानी किताब है जो आज तक इतनी तशरीहात की गई हैं, इतने ट्रांसलेशंस किए गए हैं, बट एट द एंड ऑफ द डे जो वो मुश्किल दकीक नुकात हैं वो अभी तक उसी तरह हैं, किसी के समझ में नहीं आते। ऐसा कैसे होता है? ऐसे सादा लोग इतने हद तक बनिनव इंसान पर कैसे इम्पैक्ट डाल सकते हैं? ये दिलचस्प बात है। तो आज हमने कुछ हद तक ये जो डिवाइन टू ह्यूमन कम्युनिकेशन है उस पर गुफ्तगू की। हम अगले डिस्कशन में हम ह्यूमन टू डिवाइन कम्युनिकेशन की बात करेंगे। इंसान डिवाइन से, यानी इस जहां से परे जो हस्ती है या हस्तियां हैं, उनसे कैसे कम्युनिकेट करने की कोशिश करता है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा। प्लीज आप सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं और बेल आइकॉन दबाना भूलिएगा नहीं। थैंक यू वेरी मच। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो का भी इंतजार कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। थैंक